अच्छा नहीं हम उधर बैठे थे 5 मिनट शायद लेट हो गए। नहीं वो उसके साथ इंतज़ार में थे। यार इतने नाराज हो जाते हो ऐसे एक शेर है तुम्हारा पीछे नीचे चला जाता है। अस्सलाम वालेकुम जी। फैसल में उधर वो उसमें आएगा ना। अच्छा वो ज़्यादा मुनासिब है, इसको हटा लो। जब आएंगे वो अली जदूद साहब को फिर इसको आगे कर लीजिएगा। अली साहब की तरह अली ने आना, जदून की बात हो रही है, वो ठीक है, नहीं आ वो जाएगा बाद में फैसल ज्वाइन करना। फैसल साहब साहब आ आ गए। इसी में रख लेता हूँ मैं, क्या करें। चलो खैर है पास ही। जब आप कहेंगे उस वक्त शुरू कर लेंगे। इफ़ यू गाइस ठीक है, रेडी? चलो सर। रेडी हैं जी सर। फिर आप करेंगे ये आप सर। आप ही करेंगे जी ठीक है मैं करता हूँ। रेडी हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज आप लोगों को एक ही पॉइंट के लिए तकलीफ दी है यहाँ प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए। हमें 12 मरतबा प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी पड़ती है, कभी पार्टी का मौक़िफ़ बताने के लिए, कभी खान साहब के पास के पे जो गुज़रता है उसको बताने के लिए, और सम टाइम हम आपको वो कुछ बताते हैं जो पार्लियामेंटेरियन पे गुज़रता है। ये लाक़ानूनीयत जो बड़े अरसा से जारी है, और इस लाक़ानूनीयत का विक्टिम सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इसके साथ एफिलिएटेड लोग और इसके पार्लियामेंटेरियन है। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस हम ख्वाजा शिराज साहब के बारे में करने जा रहे हैं, जो तोंसा से हमारे एक मुअज़्ज़ज़ रुकन कौमी असम्बली है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दीरीना कारकुन है और नेशनल असम्बली की स्टैंडिंग कमेटी के चेयरमैन है। लास्ट नाइट उनको वही तरीक़ाकार अननोन लोग निकाब पोश घरों में इंटर हुए, दरवाजे तोड़े, बच्चों और घर वालों को ज़दोकोब किया गया, ढाले आए, उसमें डाला गया और रात के अंधेरे में उनको लेके गए। आज तक कोई ख़बर नहीं इसको कहाँ रखा गया है। उनके कुछ फैमिली मेम्बरान ने ये कहा है कि उनके इतला के मुताबिक उसको इस्लामाबाद लाया गया है और बताया जा रहा है उनको कि बड़े घर में लेके आए। जहाँ भी है हम इसकी शदीद अल्फाज में मज़म्मत करते हैं। ये पहला मर्तबा नहीं है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से के साथ एफिलिएटेड लोगों को, जिसमें रिसेंटली उसके वकील इंतज़ार पंजोता भी शामिल है, जिनको उठाया गया था और ज़द-कोब करके जिस हालत में छोड़ दिया गया था रोड किनारे, वो सब आप लोगों के सामने। इसी तरह ये हमारा पहला M&A नहीं है, इससे पहले असलम गुमन को भी बिठाया गया था, इस तरह हाजी इम्तियाज़ साहब को भी बिठाया गया था, इसी तरह रिसेंटली हाजी इम्तियाज़ साहब के घर पे भी दावा बोल दिया गया था, और लास्ट नाइट जो हुआ वो इंतहाई दर्दनाक है। ख्वाजा शिराज साहब 1 महीने से KP हाउस में थे, KP में थे, और KP में रहते हुए 26वीं आईनी तरमीम के ख़िलाफ़ अपना ज़मीर इस्तेमाल करते हुए कि मैंने उसमें वोट नहीं देना, मैंने पार्टी की हिदायत पे अमल करना था, वो वहाँ मौजूद थे। जब असम्बली का सेशन शुरू हुआ दोबारा और वो तरामीम पास हुई, उसके बाद जब आया तो उसको फॉलो किया गया, पहले तोंसा शरीफ तक जिसमें उसके घर को तोड़ा गया, उसके बाद उसका पीछा करके रात के वक्त गए हैं मुल्तान में, उनका घर भी तोड़ा गया, बच्चों को भी ज़द-ओ-कोब किया गया और उसको उठाया गया। ये फस्तैयत, ये लाक़ानूनीयत सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ शुरू है, और ये पंजाब में शुरू है। पंजाब की पुलिस और हुकूमत बराबर की इस फस्तैयत में शरीक है। हम इसकी मज़म्मत करते, इसके ख़िलाफ़ एहतजाज करते हैं। हमने स्पीकर साहब से भी रिक्वेस्ट की है कि वो इस ईमान के एक मुअज़्ज़ज़ रुकन है, वो चेयरमैन है एक स्टैंडिंग कमेटी की, वो मोर देन 1 मिलियन लोगों को रिप्रेजेंट करना है। अगर एक पार्लियामेंटेरियन की अपनी ज़ात को तहफ़्फ़ुज़ हासिल नहीं है,
اگر وہ اپنے گھر کے اندر محفوظ نہیں ہے, اگر اس کے چھوٹے بچے محفوظ نہیں ہیں, تو وہ اپنے عوام کے لیے کیا آواز اٹھا سکتا ہے؟ اور یہ فسطیت لا قانونیت کب تک قائم ہوگی؟ اسی کے بل بوتے حکومت بنی, یہ بائی ڈیفالٹ چلنے والی حکومت ہے. اسی طریقے سے 26ویں ترمیم پاس ہوئی, اسی طریقے سے 6 قوانین 16 منٹ میں پاس ہوئے. اب یہ قانون لا قانونیت تو ختم ہونے چاہیے. ہم چیف جسٹس سے بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ اب آپ کی باری ہے. قاضی فائسہ صاحب جا چکے ہیں, آپ کے کندھوں پہ بھی اپنے عوام کی بنیادی حقوق اور ان کی نفس کے تحفظ جو ہے اور چادر چار دیواری کا, وہ آپ کے لیے لازم ہے. ہم ان سے بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ اس پہ ایکشن لیں. میں ایک بات یاد سپریم کورٹ کو کرا دوں, 3 جنوری کو سپریم کورٹ نے ایک آرڈر پاس کیا تھا. اس 3 جنوری آرڈر میں سپریم کورٹ نے انڈرٹیکنگ وزیر اعظم سے مانگی تھی کہ آئندہ کسی کو گھر سے اٹھایا نہیں جائے گا مگر قانون کے مطابق اور کسی ایف آئی آر میں اگر وہ مطلوب ہے. یہ بات وزیر اعظم کو میں نے فلور آف دی اسمبلی پہ پوائنٹ آؤٹ کروایا تھا. وزیر اعظم اس دن موجود تھے. یہ اس دن کی بات ہے جب ہانیہ کی شہادت ہوئی تھی اور ہم حکومت کے ساتھ اکٹھے تھے. وزیر اعظم نے فلور آف دا ہاؤس پہ کہا تھا اسپیکر صاحب کو کہ میں اپنی انڈرٹیکنگ اور اس کے بارے میں پوری معلومات کر کے اسپیکر صاحب کو بتاؤں گا. اسپیکر صاحب کے پاس ہم گئے تھے اور جس وقت اسمبلی پہ دعویٰ بولا گیا 9 تاریخ کو سپٹمبر کو 10 کی شام 10 کی صبح سویرے سویرے سپٹمبر کو ہمارے منے صاحبان کو اسمبلی کے اندر سے میرے بشمول شیخ وقاص صاحب کی جب اٹھایا گیا تو دا نیکسٹ ڈے کمیٹی بنی. اس اسپیشل کمیٹی کا ایک ہی مقصد تھا اور وہ کمیٹی کا مقصد یہ تھا کہ سب سے پہلے اس کمیٹی نے یہ وہ کارروائی کرنی ہے جو صرف اور صرف پارلیمنٹیرین کو پروٹیکشن میک شور کرے, ان کو پروٹیکشن دے. اس اسپیشل کمیٹی میں پاکستان کے پارلیمان میں موجود ہر پولیٹیکل پارٹی کے سربراہ کو رکھا گیا تھا. یہ پوائنٹ اب ہم نے پوائنٹ ادھر اٹھایا تھا اسپیشل کمیٹی میں. خورشید شاہ صاحب کی کمیٹی میں ہم نے یہ پوائنٹ بھی اٹھایا کہ سب سے پہلے میک شور کرے آپ پارلیمنٹیرین کو وہ تحفظ دے. آج تک نہ پارلیمنٹیرین کو تحفظ ملا, نہ کمیٹی نے کوئی آرڈر پاس کیا, نہ اسپیکر صاحب کی طرف سے آرڈر پاس ہوا, نہ کوئی اور کمیٹی نے آرڈر پاس کیا, نہ سپریم کورٹ ہائی کورٹوں سے ریلیف ملا, نہیں وہ ظلم اور لالسنس ختم ہو رہی ہے. عوام یہاں کو پھر روڈوں پہ نہ آئے, احتجاج نہ کرے تو اور کون سا راستہ آپ ان کے لیے کھلا چھوڑیں گے؟ اس کی ہم مذمت کرتے ہیں اور اس سے مطالبہ کرتے ہیں کہ یہ اب ختم ہو. جی راج صاحب. سر آپ ڈیٹیل بتا دیں ہوا کیا ہو, جو واقعہ آپ کی خاندان والوں سے بات ہوئی ہے, جو انہوں نے آپ کو بات بتائی ہے, جو بات خاندان والوں نے آپ کو بتائی ہے وقاص صاحب, وہ آپ بیان کر دیجیے کہ یہ واقعہ ہوا کیسے. میری خواجہ صاحب کی فیملی سے میرا رابطہ ہوا تو مجھے انہوں نے بتایا کہ رات 11:15 کے قریب جب وہ اپنے گھر پہنچے اور فریش ہونے کے لیے واش روم میں تھے کہ اچانک جو ہے ان کے گھر کے باہر اسٹرینج سی موومنٹ فیل کی ان کی فیملی نے, اور ان کی جو زوجہ محترمہ ہے انہوں نے دروازے لاک کرنے کی کوشش کی کہ اچانک ان نون لوگوں نے بندوقوں کے بٹ مار کے اس دروازے کو توڑ دیا. اینڈ دے باجڈ, اور اس کے بعد ان کی بیگم صاحبہ کے اوپر بندوق تانی گئی اور انہیں کہا گیا کہ بتائیں کہ خواجہ صاحب کہاں ہے. اس دوران جو باقی لوگ آئے انہوں نے باقی کمروں میں جو ادھم مچانا تھا مچایا, بٹ دے کیپٹ ہر اسٹینڈنگ ایٹ دا گن پوائنٹ. بقول ان کے کچھ دیر تک خواجہ صاحب جو ہے وہ فریش ہو کے باہر آئے, اور جب وہ باہر آئے تو سیدھی بات ہے کہ وہ گن جو تھی وہ ان کی طرف کر دی گئی, اور پھر انہیں صرف جوتے پہننے کا موقع دیا گیا. باہر لے گئے, باہر جا کے ان کے ہاتھ باندھے. جو ان کی بیگم صاحبہ ہیں وہ خود دوڑتی ہوئی پیچھے گئیں, گو کہ انہوں نے کہا کہ ہم آپ کو جو ہے نقصان پہنچائیں گے, آپ باہر نہ آئیں. مگر وہ ان کی بیگم تھیں, انہوں نے ضد کی کہ نہیں جو کرنا ہے کر لو, میں تو آؤں گی. وہ باہر آ کے کھڑی ہوئی اور ان کے سامنے ان کے ہاتھ باندھے گئے. ان کے بقول خاتون کے وہ کہتی ہیں کہ ان کے چہرے پہ جو ہے وہ کپڑا جو ہے وہ ڈالا گیا اور ان کو اس طریقے سے گاڑی میں بٹھا دیا گیا. اور بٹھانے کے بعد ایک اور شخص جو اسلام آباد سے ہی ان کے ساتھ گیا تھا اسے کہا کہ اگر تم نے کسی کو انفارم کیا تو ہم تمہیں شوٹ کر دیں گے. پھر چلے گئے. 10 منٹ کے بعد پھر واپس آئے, اور وہ جو اس کو بھول گئے تھے جس کو کہہ رہے تھے تم نے بتایا تو ہم تمہیں اڑا دیں گے, اس کو بھی اس کے فون سمیت واپس لے گئے. بقول
ख्वाजा साहब की बेगम साहिबा के ये सिर्फ नामालूम लोग नहीं थे, इनके साथ पुलिस की गाड़ियां और पुलिस के लोग भी थे और सबके मुंह पे नकाब थे और वो उनको स्कॉट कर रहे थे, प्रोटेक्शन दे रहे थे या एज अ रीइंफोर्समेंट उनके साथ मौजूद थे। बहरहाल वो वापस जब आए तो ख्वाजा साहब के बच्चे एक कमरे में मौजूद थे। उनकी बेगम ये कहती हैं कि हमने उन्हें कहा कि अब आपने ख्वाजा साहब को तो पकड़ लिया है, अब बच्चों वाले कमरे में आप ना जाएं। इसके बावजूद उन्होंने वो कमरे का दरवाज़ा ज़बरदस्ती खुलवाया। बच्चे रात के वक्त 11:30 सवा 11 का टाइम था, बच्चे सो रहे थे। फिर उन्होंने जब दिखाया कि बच्चों को कि ठीक है तुम्हारे बाप को हम अब लेके जा रहे हैं, आई मीन दिस काइंड ऑफ अ साइकोलॉजिकल ट्रॉमा और शॉक जो है, आप देखें कि उन बच्चों के ऊपर क्या बीती होगी। और ये पहली दफ़ा नहीं हुआ है। सादुल्ला बलोच के घर क्या हुआ आज से 3 दिन पहले, हर MNA के साथ यही हो रहा है। कुछ आपसे शेयर कर रहे हैं और कुछ आपसे शेयर नहीं कर रहे। और ये सिलसिला जो है ना, ये जो दस्तूर बेजार टोला बैठा हुआ ना इस वक्त हुकूमत के अंदर, और ये दस्तूर से बेजार है ना, ये जमहूरियत को मानते हैं ना, ये अखलाकियात को मानते हैं ना, ये किसी आइन को मानते हैं ना, ये किसी कानून को मानते हैं, और ये हर फस्तायत में ये असिस्ट कर रहे हैं। इनको शर्म और हया नामी कोई चीज़ नहीं है। 10 लाख का नुमाइंदा है। एक तरफ कहा जाता है कि वोट को इज़्ज़त मिलनी चाहिए, दूसरी तरफ वोट के से जो बने हुए असल हकीकी MNAs हैं उनको ऐसे बेतौकीर करके ऐसे उठाया जाता है जैसे दहशतगर्दों को उठाया जाता है। ख्वाजा साहब नहायत शरीफ नफ्स इंसान है। मैं ये कहता हूँ कि वो जो दोस्त हमारे साथ पार्लियामेंट में से उठाए गए थे, जिसकी आज तक हमें कोई फुटेज नहीं दी जा रही, चलो 9 मई की फुटेज तो सानू दो ना दो, या फुटेज तो कट दो, उसका कुछ नहीं हुआ, कोई FIR नहीं हुई। वो बंदे बाकायदा अगवा हुए थे हम सारे वहाँ से, कोई खुशी से पुलिस के पास नहीं गया था, किसी FIR में नाम था, वहाँ से अगवा करके उसके बाद हमें हवाले किया गया था पुलिस के। अगर उस वक्त स्पीकर नेशनल असम्बली जो कस्टोडियन ऑफ द हाउस है वो स्ट्रिक्ट एक्शन ले लेते, अपोलोजेटिक ना होते, हमारे सामने सिर्फ शर्मिंदगी ना शो करते बल्कि हिम्मत करते, बेशक सीट चली जाती, छोड़ देते। ऐसी सीटों का